नहमदुहु व नसल्ली व नसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की वीडियो में अटके हुए काम को हल करने के लिए, कोई काम रुका हुआ है, काफ़ी अरसे से आप वज़ाइफ कर रहे हैं या दुआएं कर रहे हैं, कोई भी मसला है लेकिन आपकी वो परेशानी हल नहीं हो रही, वो मसला हल नहीं हो रहा, तो आज की वीडियो में मैं आपको एक मुख्तसर सा अमल बताऊंगा। इंशाअल्लाह इस अमल को आपने सिर्फ़ 3 दिन करना है या 3 दफ़ा करना है। 3 दिन करना है तो रोज़ाना 1 दफ़ा, और अगर 3 दफ़ा करना है तो 3 नमाज़ों के बाद आप इस अमल को कर लें। वो आप पे डिपेंड करता है, आप 3 दिन में करना चाहें या 3 दफ़ा में करना चाहें। इंशाअल्लाह उस अमल की बरकत से हर अटका हुआ काम आपका पूरा होगा, रुके हुए सारे काम हल हो जाएंगे। कोई मसला, कोई रुकावट, कोई परेशानी, कोई टेंशन ऐसी है जो आप वज़ाइफ तो कर रहे हैं लेकिन हल नहीं हो रही, इंशाअल्लाह इस अमल की बरकत से वो भी हल हो जाएगी। अमल की तरतीब की तरफ बढ़ने से पहले अमल की इजाज़त के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लें। 5 अमाल हैं आका पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा की ज़िंदगी से जो हमें मिलते हैं, और ये 3 अहादीस मुबारका से लिए गए हैं। और जहाँ तक मेरा इल्म है कि मैंने नबी अलैहिस्सलाम और सहाबा को इन्हीं 5 अमाल के ज़रिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मांगते हुए देखा, और असल मसाइल के हल का रास्ता भी यही 5 अमाल हैं। और कोई बंदा ऐसा नहीं जो इन अमाल को करे और उसका मसला हल ना हो। अहादीस मुबारका का मफ़हूम अर्ज़ करूँगा। हज़रत खुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, आका पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब कोई सख्त अमर पेश आता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज की तरफ मुतवज्जे होते। दूसरा अमल, नबी अलैहिस्सलाम एक सहाबी को फरमा रहे हैं, ए मेरे सहाबी, जब तुम अल्लाह से दुआ करो तो यूँ दुआ करो, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की आज़मत और बड़ाई बयान करो, उसके बाद जितना हो सके मुझ पे दरूद पाक पढ़ो, और फिर उसके बाद जो चाहो अल्लाह से मांग लो। ये 3 काम हुए, अल्लाह की अज़मत और बड़ाई बयान करना, नबी अलैहिस्सलाम पे दरूद पाक पढ़ना और दुआ करना। और उसके बाद आखिरी हदीस मुबारक हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि वो दुआ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के यहाँ पहुँचती ही नहीं जिस दुआ के शुरू और आखिर में दरूद पाक ना हो। तो दरूद पाक कम अज़ कम 3 मरतबा तो आखिर में ज़रूर पढ़ना है। अब अमल की तरतीब और अमल का आगाज़ करते हैं। सबसे पहली चीज़ 2 रकत नफल हाजत की नीयत से, ज़ोहर की नमाज़ के बाद, मगरिब के बाद, इशा के बाद नमाज़ पढ़नी है, बावुज़ू है, तो आप इस अमल को कर सकते हैं। 2 रकत नफल आप पढ़ सकते हैं हाजत की नीयत से। अब इसमें अगर नमाज नहीं पढ़नी तो आपका अमल भी दूसरे नंबर से शुरू होता है। जिन्हें नमाज़ पढ़नी है 2 रकत नफल हाजत की नीयत से पढ़ें। 5 वक़्त नमाज की पाबंदी से एहतमाम रखें, और अज़ान होते ही नमाज के लिए उठ जाएं। लेट ना करें नमाज को। नमाज में सुस्ती पर भी वईदें हैं, ना पढ़ने पे तो हैं ही, सुस्ती पर भी वईदें हैं। अगर बंदा कहता है मेरी दुआएं लेट कबूल होती हैं, तो अपनी नमाज का ध्यान करे कि नमाज टाइम पे पढ़ता है या लेट पढ़ता है। और जो कहता है दुआएं कबूल ही नहीं होती, वो अपनी नमाज का ध्यान करे कि नमाज पढ़ता है या नहीं पढ़ता। अल्लाह बुला रहे हैं, सुन नहीं रहा, अब खुद पुकार है और चाहता है अल्लाह फौरी सुन ले। जो मैं चाहूँ अल्लाह फौरी अता फरमा दे। नमाज की पाबंदी 2 रकत नफल हाजत की नीयत से पढ़ लिए, वहीं मुसल्ले पर बैठे हुए किबला रू बैठ जाएं, दुजानू बैठ जाएं, बावुज़ू हैं। जितना ज़्यादा आदाब का ख्याल रखेंगे इंशाअल्लाह ज़्यादा फ़ायदा होगा। हमारी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी एक वीडियो का लिंक दिया गया है, दुआ कबूल होने की शराइत। उस वीडियो को आप देख लें, उसमें दुआ की कबूलियत के लिए आमाल, अरकान, शराइत, वाजिबात, किन चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए, किन चीज़ों की वजह से दुआएं कबूल नहीं होती, वो सारी उस वीडियो में बताई गई। आप उसको सुन लें तो बहुत फ़ायदा होगा आइंदा ज़िंदगी के लिए। दूसरा अमल जो आपने करना है वो है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ज़िक्र। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की आज़मत और बड़ाई को जहन में रखते हुए या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ज़िक्र कर रहे हैं।
اب ذکر کو آنکھوں کو بند کر کے سر کو جھکا کے آپ ذکر کر رہے ہیں اور آپ کے ذہن میں اللہ رب العزت کی عظمت اور بڑائی ہو. اللہ اپنے زمین و آسمان کو بنایا، چاند سورج ستاروں کو بنایا، ہواؤں کو چلایا، فضاؤں کو بنایا، زمین آسمان کا نظام بنایا، سردی گرمی کا موسم، فضا بہار کا موسم، خشکی اور تری اور سردی اور گرمی، ہر چیز اللہ رب العزت کے قبضہ قدرت میں ہے اور یہ اللہ رب العزت کی کھلی نشانیاں ہیں. سورج کا نکلنا، غروب ہونا، چاند کا بڑھنا گھٹنا، منازل اس کی، یہ اللہ رب العزت کی نشانیوں میں سے. دن کا نکلنا، دن کا غروب ہو جانا، رات کا آنا، رات کا چلے جانا، اللہ رب العزت کی نشانیوں میں سے. تو جب ذکر کر رہے ہوں تو اس وقت اللہ رب العزت کو یاد کرنا، ذکر کے دوران اللہ رب العزت کی عظمتوں کو ذہن میں رکھنا. اور کچھ یاد نہ آئے تو اللہ آپ نے مجھے آنکھیں دی، آپ نے مجھے زبان دی، آپ نے مجھے کان دیے، ہاتھ پاؤں دیے، یہ اللہ کی کتنی بڑی نعمتیں. تو اللہ رب العزت کا ذکر کرتے ہوئے آپ نے اللہ رب العزت کی عظمتوں کو ذہن میں رکھنا ہے. ذکر کی ترتیب عرض کر دوں. ذکر کے لیے آپ نے اللہ رب العزت کے اسم مبارک یا واجد یا اللہ کا ذکر کرنا ہے. یا واجد یا اللہ، یا واجد یا اللہ، یا واجد یا اللہ، یا واجد یا اللہ. اللہ رب العزت کے اسم مبارک یا واجد یا اللہ کا آپ نے ذکر کرنا ہے. 33 مرتبہ کم از کم اس کا ذکر ہو، اس اسم مبارک کا. جب 33 مرتبہ ذکر ہو جائے تو اس کے بعد آپ نے آقا پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک پڑھنا ہے. درود پاک نبی اسلام میں جتنا ہو سکے مجھ پہ درود پاک پڑھو. تو کم از کم 33 ٹائمز، 33 مرتبہ جتنا ہم نے ذکر کیا اتنا ہی نبی اسلام پہ درود پاک تو کم از کم ہو. زیادہ کی کوئی حد نہیں، 1000 مرتبہ پڑھ لیں، چاہے دعا کے لیے ہاتھ اٹھا لیں. اللہ رب العزت کا ذکر کیا ہے. اب صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علی سیدنا محمد، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آقا پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک پڑھنا. اور اس کے بعد جو چاہے اللہ سے مانگ لو. اب دعا کرنی ہے، کم از کم 2 سے 5 منٹ اللہ رب العزت سے اپنے مسئلہ کے حل کے لیے آپ نے دعا کرنی. اللہ پاک سے جو چاہے مانگ لیجیے. بہت سی دعائیں ہیں جو فوری قبول ہوتی نظر نہیں آئیں، لیکن مستقل مانگتے رہے، اب ان کے اثرات زندگی میں نظر آ رہے ہیں. اس لیے دعا مانگنا نہ چھوڑا کیجیے. دعا یہ مقبول ہوتی ہے، یہ محفوظ ہوتی ہے. فوری قبول ہو جائے ایک شکل، دوسری صورت یہ ہے کچھ عرصے بعد ہو، تیسری صورت یہ ہے کہ وہ تو قبول نہ ہو، اس کی وجہ سے آنے والی تکلیف اور مصیبت اللہ ہٹا دیں، اور چوتھی قیامت کے لیے محفوظ ہو جائے. اور نبی اسلام نے فرمایا کہ جب بندے کو قیامت کے دن ان دعاؤں کا اجر ملے گا تو حسرت اور افسوس کرے گا، کاش دنیا میں میری کوئی دعا قبول ہی نہ ہوتی. تو دعا بھی بھرپور کریں، کم از کم 5 منٹ دعا ہو اپنے مسئلہ کے حل کے لیے. اور آخر میں 3 مرتبہ آپ نے درود پاک، درود ابراہیمی پڑھ لیجئے. بے شک ضرور پڑھیے گا، کوئی بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں. یہ 5 وہ اعمال ہیں جو آقا پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کی زندگی سے ملتے ہیں. ان اعمال کو کرنے والا خالی ہاتھ نہیں جائے گا انشاءاللہ. ان اعمال کو کیجئے، آپ کا مسئلہ حل ہوگا. لوگوں سے رابطے کرنے چھوڑ دیں، نام والدہ کا نام، تصویر، یہ سب کچھ دے کے، یہ ڈرامے ہیں لوٹنے کے اور ہم لوٹ رہے ہیں. ایسے لوگوں سے بچیے. جب بندہ اللہ کو چھوڑ کے ایسے لوگوں کے پاس جاتا ہے، اللہ انہی کے ہاتھوں ذلیل کرتے ہیں. ہرگز اپنی والدہ کا نام نہ دیں. اس عاجز کو دعاؤں میں یاد رکھیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.